खुश आमदीद दोस्तों, आप सबका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर इश्तियाक अहमद। पार्टीशन कंट्रोवर्सीज में आज हम एक बहुत अहम इशू के ऊपर बात करेंगे, और वो था कि सिख जो हैं उनका पार्टीशन पे क्या मौक़िफ़ था, यानी स्टैंड पॉइंट, और क्या उन्होंने एक सेपरेट सिख स्टेट मांगी थी या नहीं, और अगर सिख स्टेट नहीं मिलती तो क्या वो पाकिस्तान में होना पसंद करते या इंडिया में। ये तीन चार चीज़ें जो है ना, ये मैं दो पार्ट्स में कर रहा हूँ। यानी पार्टीशन के जो इवेंट्स हैं उससे पहले जो सारा कुछ हुआ वो पार्ट वन में आ जा रहा है। तो हम शुरू करते हैं कि इसका जो इमीडिएट रेफरेंस है वो है 1940 को, जब 23 और फिर 24 मार्च को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने डिमांड किया कि जिन इलाकों में मुसलमान मेजॉरिटी में हैं वो इलाके अलग करके मुस्लिम स्टेट्स को दिए जाएं, नॉर्थ ईस्ट में और नॉर्थ वेस्ट में। बाद में ये आइडिया एक स्टेट का बना, यानी पाकिस्तान। शुरू में ये कई स्टेट्स का था। जब ये ऐलान हुआ लाहौर के अंदर, तो उसके बाद सरदार सुंदर सिंह मजीठिया, जो खालसा नेशनलिस्ट पार्टी के प्रेसिडेंट थे और जो अ, पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी, जिसमें हिंदू मुस्लिम और सिखों की सपोर्ट होती थी, हुकूमत का साथ देते थे, मुस्लिम लीग ने जब ये ऐलान किया लाहौर में, तो मैं वो ऐलान आपको पढ़ के सुनाता हूँ। और ये एक हफ्ते बाद, जस्ट 1 वीक आफ्टर द मुस्लिम लीग पास्ट द लाहौर और पाकिस्तान रेजोल्यूशन, तो ये कहा उन्होंने, The Muslim League has created a situation which may mean a parting of the ways for the Sikhs and the Muslims, with whom the Khalsa Nationalist Party has been cooperating in the provincial autonomy regime in the best interests of the province and the Sikh community. It would be the height of audacity for anyone to imagine that the Sikhs would tolerate for a single day the undiluted communal Raj of any community in the Punjab, which is not only their homeland but also their holy land. यानी इसका तर्जमा मैं करके बताता हूँ। जब ये लाहौर रेजोल्यूशन यानी पाकिस्तान रेजोल्यूशन पास हुआ, तो सरदार सुंदर सिंह मजीठिया, जो खालसा नेशनलिस्ट पार्टी के प्रेसिडेंट थे और उस ज़माने की जो पंजाब की डोमिनेंट पार्टी थी वो थी पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी उस ज़माने में। सो ये मियाँ फजल हुसैन ने इस्टेब्लिश की थी, लेकिन उनकी डेथ जब 1936 में हो गई तो फिर सर सिकंदर हयात इसके प्रेसिडेंट थे। उनके नेक्स्ट राइट हैंड मैन जो थे वो अ, थे अपना चौधरी छोटू राम, हरियाणा के हिंदू जाट, और सिखों की इस के साथ मिल के कोalition गवर्नमेंट बनती थी। ठीक है। अब उन्होंने कहा कि आज तक तो हम पंजाब की कोऑपरेट करते रहे हैं, लेकिन अगर ये समझते हैं कि हम अ, पंजाब को किसी एक कम्युनिटी के तहत रहने देंगे, तो ये उनकी गलती है। हम कभी ये कबूल नहीं करेंगे कि हम एक ऐसे पाकिस्तान में रहें। और उन्होंने कहा कि जो पंजाब है वो तो सिखों का होमलैंड है, तो इसमें यानी मुसलमानों की अगर सिर्फ हुकूमत होगी, यानी एक कम्युनिटी की, उससे पहले हिंदू मुस्लिम सिख पंजाब को रूल करते थे, तो हम इसे टॉलरेट नहीं करेंगे। बाद में 1942 में ये दोबारा कहा गया। मास्टर तारा सिंह जो सिख लीडर थे
اکالیوں کے، انہوں نے بھی کہا کہ ہم کبھی ایک مسلم ڈومینیٹڈ پاکستان کا حصہ نہیں بنیں گے. تو یہ بار بار اس قسم کی بات ہوتی رہی. ٹھیک ہے. اب جناح صاحب جو ہیں انہوں نے تو 1940 کے بعد جو کیمپین کی وہ صبح شام یہی تھی کہ ہندوستان کی تقسیم کرو، ہمیں پاکستان دو ان علاقوں میں جہاں مسلمان میجورٹی میں ہے. اور سکھوں نے پہلے دن سے کہا تھا ہم نے تو یہ قبول نہیں کرنا. بعد میں جناح صاحب نے کئی کوششیں کی سکھوں کو اپنی طرف لانے کی. کہا کہ دیکھو پورے ہندوستان میں سکھ جو ہیں وہ 1% بھی نہیں ہوں گے، لیکن پاکستان میں یہ ان کی پرسنٹیج زیادہ ہوگی میرے خیال سے. یعنی ویسٹ پاکستان میں سکھوں کی پرسنٹیج اگر سارے پاکستان میں رہ جاتے تو کوئی 7 to 8% ہونی تھی. ٹھیک ہے، یہ اس قسم کی فگر ہے. لیکن سکھ اس کے لیے تیار نہیں تھے کہ اس کے پیچھے سکھ ہسٹری کا مسئلہ تھا کہ گروؤں کے ساتھ جو مغلوں نے کیا اس کا بار بار سکھ گردواروں میں ذکر ہوتا تھا. تو یہ ساری بیک گراؤنڈ تھی. اب آ جاتے ہیں ہم 1945 میں. کیمپین شروع ہوئی الیکشن کی. 46 میں الیکشن ہوا. اس کیمپین کے اندر مسلم لیگ نے کھل کے کمیونل پروپیگنڈا کیا، جس کے اوپر سکھ پنتھک پارٹیز نے اتنا ہی کہا کہ ہم اگر ہندوستان تقسیم ہوتا ہے مذہب کی بنیاد میں تو ہم کبھی پاکستان کا حصہ نہیں بنیں گے، اور پنجاب کے وہ علاقے جہاں پہ ہندو اور سکھ میجورٹی میں ہے ہم الگ کرنا چاہیں گے. اسی زمانے میں سکھوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں ہماری سیپریٹ اسٹیٹ دی جائے. ٹھیک ہے. جناح صاحب کی بار بار کوشش تھی کہ سکھوں کو کسی طریقے سے اپنی طرف لے آئیں. تو ہم دیکھتے ہیں 21 مارچ 1946 1946 21 مارچ کو وہ آل انڈیا سکھ فیڈریشن کے لیڈر سے ملے اور انہیں کہا، اور یہ کہا بعد میں آئی میٹ دا پریزیڈنٹ اینڈ دا سیکرٹری آف دا آل انڈیا سکھ فیڈریشن دس مارننگ. نہیں، یہ آل انڈیا سکھ فیڈریشن اسٹوڈنٹس کی نہیں، ان کے لیڈر. ٹھیک ہے. اینڈ ہیڈ اے ڈسکشن ود دیم. I made it clear to them that the Sikhs as a nation are entitled to a state of their own, and I am not opposed to it as much as such, provided they show me where it can be created. I assured the Sikhs that I am ready and willing to do everything I can to bring about a settlement between the Sikhs and the Muslims. تو یہ جو ہیں آل انڈیا سکھ فیڈریشن کے لیڈرز کو جب ملے تو یہ انہوں نے کہا کہ میں مانتا ہوں کہ سکھ بھی ایک نیشن ہے. اس سے پہلے جناح صاحب کا جو سٹینڈ پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ ہندوستان میں صرف 2 نیشنز ہیں، ہندو اور مسلمان، باقی ہیں نیشنل گروپس. تو سکھوں کو بھی وہ نہیں تھے مانتے. لیکن جب دیکھا کہ سکھ جو ہیں وہ پاکستان کو اپوز کر رہے ہیں اور وہ اپنی اسٹیٹ چاہتے ہیں یا انڈیا کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو 21 مارچ 1946 کو انہوں نے یہ بیان دے دیا کہ ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ سکھ جو ہیں وہ ایک نیشن ہے، لیکن وہ مجھے بتائیں کہ کون سا علاقہ ہوگا اس سکھ اسٹیٹ کا. یہ جناح صاحب ایز اے پولیٹیشنز ان کا جواب نہیں تھا. ان کو یہ پورا احساس تھا کہ سکھ جو ہیں وہ پنجاب کے کسی ڈسٹرکٹ میں میجورٹی میں نہیں ہے. اور تو اور جو پرنسلی اسٹیٹس ہیں ایسٹرن پنجاب کی، بڑی اسٹیٹس میں سے آپ لے لے کپور تھلا، اس سے بڑی پٹیالہ اور جتنی اور ہیں، وہاں پہ بھی سکھ کہیں میجورٹی میں نہیں تھے، حالانکہ وہاں کے جو رولر تھے پرنسز وہ سکھ تھے. تو سکھوں کا جو المیہ تھا، ڈائلیما کہہ سکتے ہیں ہم، ٹریجڈی کہہ لیں آپ، کہ اگرچہ ان کا روٹ سارے کلچرل، ریلیجس
पंजाब के अंदर थे और पंजाब की डिवीज़न उनके इंटरेस्ट में नहीं थी, लेकिन वो पाकिस्तान, मुस्लिम डोमिनेटेड पाकिस्तान का हिस्सा नहीं था बनना चाहते। वो चाहते थे कि अपनी एक स्टेट बने अगर इंडिया डिवाइड होता है। तो जिन्ना साहब ने उनको इस तरह कन्फ्रंट किया, क्योंकि उस ज़माने में ये कहना कि जी हमारे रूलर्स यहाँ पे सिख हैं, या मेजॉरिटी जो है कि हम राजा रंजीत सिंह यहाँ रूल करते रहे हैं, दैट वाज नॉट टू बी एंटरटेन्ड। बात थी मेजॉरिटी और माइनॉरिटी की। मुस्लिम लीग ने कहा था उन इलाकों में जहाँ मुस्लिम मेजॉरिटी में है वो पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे। तो सिख तो अब प्रॉब्लम था कि अगर सिख डिमांड करते हैं एक सेपरेट स्टेट तो वो कहाँ होगी, दैट इज़ द बिग क्वेश्चन। मैं अगला पार्ट करूँगा सिख प्लान के ऊपर कि जो पार्टीशन में हुआ, अभी हम वहाँ पे नहीं आते। ये प्लान तो 1942-45 में तैयार हो गई थी, लेकिन इस पे अमल यानी इम्प्लीमेंटेशन पार्टीशन के डिक्लेरेशन के बाद हुई। ठीक है। सो ये जिन्ना साहब ने जब कहा तो ये भी कहना चाहिए कि चौधरी रहमत अली जिन्होंने 1933 में वो पाकिस्तान का एक पैम्फलेट पब्लिश किया था कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से, उन्होंने भी कहा था कि सिखों को एक अलग सिखिस्तान देना चाहिए। तो ये आइडिया भी घूम रहा था। प्रॉब्लम सिखों का ये था कि सिख तो सारे इंडिया, सारे पंजाब में फैले हुए थे, लेकिन अगर कोई सिख स्टेट बनती तो वो सिर्फ प्रिंसली स्टेट्स में बनती, और वहाँ पे भी मेजॉरिटी मुसलमानों की और आप कह सकते हैं हिंदुओं की थी। तो जिन्ना साहब ने ये कहा कि अच्छा बताओ उसकी टेरिटरीज क्या होंगी, तो सिखों के लिए ये प्रॉब्लम हो गया। क्या कहें, ये कहें कि सिर्फ प्रिंसली स्टेट्स में जहाँ पे वो मेजॉरिटी में नहीं है। तो जिन्ना एक्चुअली क्रिएटेड अ सिचुएशन जहाँ पे सिखों को चॉइस ये थी कि या वो पाकिस्तान का हिस्सा बने या वो इंडिया का। समझ गए आप। अब हम आ जाते हैं कैबिनेट मिशन प्लान पे, जिसका हर वक्त जिक्र होता रहता है। कैबिनेट मिशन डेलीगेशन आई हिंदुस्तान के अंदर 24 मार्च को 1946 को, ये देखने के लिए कि कैसी एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाई जाए जिसमें हिंदुस्तान यूनाइटेड हो, लेकिन बरतानिया के साथ एक डिफेंस पैक्ट भी हो। हाँ जी, इस किस्म की सोच थी। मैंने वो सारा अपनी किताब में कवर किया है। तो 2 मार्च को ये कैबिनेट डेलीगेशन जो था 3 ब्रिटिश मिनिस्टर्स का, वो महात्मा गांधी को मिला, उस और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के, उनको मिला, उनकी पॉइंट ऑफ व्यू सुना। उन्होंने कहा जी हम पार्टीशन के ख़िलाफ़ हैं। महात्मा गांधी ने तो ये भी कह दिया कि जिन्ना को कहो वो खुद हुकूमत एक यूनाइटेड इंडिया में बना ले, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया के यूनाइटेड ही होगा, डिवीजन नहीं होगी इंडिया की। ये कंडीशन लगाई उन्होंने। और अ, ये क्या कहते हैं, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कहा कि कांग्रेस बिल्कुल पार्टीशन के ख़िलाफ़ है और ये मुसलमानों के इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ है। तो 5 अप्रैल को सिख लीडरशिप मिली। अब ये सुने, मास्टर तारा सिंह ने कहा कि सिख जो हैं, द सिख्स वर अगेंस्ट द पार्टीशन, सिख जो हैं पार्टीशन के ख़िलाफ़ हैं, और वो फेवर करते थे एक कोalition गवर्नमेंट ऑल कम्युनिटीज़ की, यानी हिंदू, मुसलमान, सिख, क्रिश्चियन भी आप कह लें, मिल के सारे हिंदुस्तान की एक कोalition गवर्नमेंट बनाएं। लेकिन अगर पार्टीशन होती है तो सिख जो हैं वो ना हिंदुस्तान में रहना पसंद करेंगे ना पाकिस्तान में। हाउएवर, अगर हिंदुस्तान की पार्टीशन नहीं होती, ये सुन लें आप, तो यूनाइटेड इंडिया में उन दे वुड बी इन अ बेटर बार्गेनिंग पोजीशन एंड नो वन कम्युनिटी वुड बी एबल टू डोमिनेट द गवर्नमेंट। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि अगर इंडिया की पार्टीशन नहीं होती तो
کوئی بھی ایک کمیونٹی ڈومینیٹ نہیں کرے گی، لہٰذا وہ یونائٹیڈ انڈیا کے حق میں ہے۔ سردار ہرنام سنگھ نے آرگیو کیا کہ اگر ڈویژن آف پنجاب ہوگی تو صرف میجورٹی کس کی ہے یہ کاؤنٹ نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا that Sikhs held more land than the Muslims in the Lahore and Amritsar districts and paid more land revenue than them، کہ لینڈ ریونیو بھی وہ لاہور اور امرتسر ڈسٹرکٹ میں زیادہ زمینیں سکھوں کے پاس ہیں اور وہ لینڈ ریونیو بھی زیادہ دیتے ہیں، لہٰذا صرف یہ جو ہیں پاپولیشن میجورٹی نہیں کنسیڈر کرنی چاہیے، دوسرے فیکٹرز کو بھی لینا چاہیے۔ انہوں نے کہا ہرنام سنگھ نے if Jinnah's Muslims were not reconciled to majority rule, why should the Sikhs reconcile to Muslim majority rule؟ یعنی کہ اگر جناح صاحب نہیں مانتے کہ میجورٹی یعنی ہندو جو ہیں وہ انڈیا کو رول کریں گے تو سکھ کیوں مانے کہ وہ پاکستان یا پنجاب کو رول کریں گے؟ اس کے بعد گیانی کرتار سنگھ نے کہا he emphasized the importance of the Sikhs in the army۔ انہوں نے کہا دیکھو سکھ جو ہیں آرمی کے اندر بہت زیادہ ہیں، انگریزوں کو کہا تو ہماری جو ہے نا وہ امپورٹنس ایز اے کمیونٹی کو آپ بھول نہ جائیں۔ All three wanted a separate Sikh state to be established which should include the Ambala and Jalandhar divisions and parts of Lahore division where they claimed Sikhs owned more land and other property۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، تینوں یہ جو لیڈر تھے، اور یہ کہا جاتا ہے جی ماسٹر تارا سنگھ تو ہندو تھے اور یہ وہ بکواس ساری ہے۔ گیانی کرتار سنگھ واز اے جاٹ، ایوری باڈی نوز دیٹ۔ ہرنام سنگھ کا مجھے نہیں پتا، شاید وہ بھی جاٹ ہی ہوں۔ یہ نان سینس باتیں اب سکھوں کی طرف سے ہوتی ہیں۔ یہ کیبنٹ مشن پلان کا پورا جو والیوم 7 ہے اس میں سے میں نے ایکسٹریکٹ کیا ہے، تو آپ لوگ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے مانگا پنجاب کی 5 ڈویژن تھیں اس زمانے میں، لاہور، جلندر، امبالہ، ملتان اور راول پنڈی۔ ملتان، راول پنڈی اور لاہور ڈویژن میں مسلمان میجورٹی میں تھے، جلندر اور امبالہ ڈویژنز میں ہندو سکھ مل کے میجورٹی میں تھے ڈویژنز کے اندر پھر ڈسٹرکٹ تھے 29 ڈسٹرکٹس ان دا ہول آف پنجاب ان 5 ڈویژنز۔ یہ باتیں آپ نوٹ کرتے جائیں، یہ کوئی اور آپ کو نہیں سمجھائے گا۔ تو تینوں سکھوں نے یہی کہا تھا، لیڈرز نے، ماسٹر تارا سنگھ، گیانی کرتار سنگھ اور ہرنام سنگھ نے، کہ ہمیں ایک سیپریٹ سیٹ دی جائے۔ یہ کیبنٹ مشن کے سامنے کہہ رہے ہیں، جس میں امبالہ اور جلندر ڈویژن ہو اور ساتھ ساتھ لاہور ڈویژن کے وہ علاقے جہاں سکھ جو ہیں زیادہ پراپرٹی اون کرتے ہیں، اور یہ وہ علاقے تھے جو لاہور اور امرتسر کی طرف سے یعنی اجنالہ اور یہ جو تھیں اپنا تحصیلیں آپ کہہ لیں، وہاں ان کی زمینیں زیادہ تھیں، میجورٹی صرف شاید اجنالہ تحصیل میں تھی، دا اونلی تحصیل۔ امرتسر شہر میں بھی سکھ میجورٹی میں نہیں تھے، ٹھیک ہے۔ یہ اب آپ نوٹ کر لیں۔ یہاں پہ میں آج بات ختم کرتا ہوں۔ اس کے بعد پنجاب کی پارٹیشن پہ کیا سکھوں نے کیا، مسلمانوں نے کیا، کیا ہوا، اور سکھ پلان کیا تھی، یہ نیکسٹ پارٹ میں پریزنٹ کروں گا۔ تو سکھ پوزیشن تو تھی پنجاب کے، وہ یہ پارٹیشن پہ یہ تھی کہ وی آر اگینسٹ دا پارٹیشن آف انڈیا، وی وانٹ اے یونائٹیڈ انڈیا، کیونکہ اس میں کوئی ایک کمیونٹی ڈومینیٹ نہیں کرے گی اور کولیشن گورنمنٹ بننی چاہیے۔ لیکن اگر پارٹیشن ہوتی ہے تو سکھوں کو ایک سیپریٹ اسٹیٹ دی جائے، یہ ان کا ڈیمانڈ تھی کیبنٹ مشن کے سامنے۔ سو آئی ہوپ دس از کلیئر۔ یہاں پہ میں آج ختم کر رہا ہوں۔ تھینک یو ویری مچ۔
نیکسٹ پارٹ میں پھر جو پارٹیشن میں ایونٹس ہوئے وہ ہم کور کریں گے. آل دا بیسٹ.